zaman yanu ngatang ngami wazifa ngatang ngami las pucin Peygamber Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yapus kasalmi ga suci Fransusi tusi imam pui ma'rifat hasil macha दुनिया एकना का तुरगल न को जाहिलियत करगले इनकलाब इस्लामी इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत यानु 1979 जबना दुनिया इस्लाम यानु बिलअखस दुनिया तशय्यु यानु तहव्वुल योस चेंजिंग योस व इनकलाब योस जबना हम शिया मदरसों इनकलाब मीता से दुनिया यानु हम आलम इस्लाम हम आलम कुफ्र नशिर्क कुल्ल तस्पसों की असल इस्लाम कुसइंसो असल महदवियत लम पिगडुल खन गैर मुसलमान कुल्ल तस्पसों दुश्मन ल तस्पसों से दी जिद्दियत आयोत दुश्मन ला खचियर तस्पसों से हिदायत से मसले महदविया मसलन यरजर दुआई नुदबी मजालिस कुन बरगुजार बायो हज छचा सख छचा लेकिन बराअतुल मुशरिकीन जर खंची चियजर बजर भी चम पता में जो बराअतुल मुशरिकीन जरे महदवियत जरे दुआई नुदबा जरे दुआई अरफा जरे ज़ियारत आले यासीन जरे ज़ियारत आशुरा जरे दी दस्तजामी हिसाबी का जुचुल रौनक न बचशिक्स न लमत बिन इमाम खुमैनी भी इनकलाब बचस्नल्ला नमाज जुम्आ बायत को सिर्फ अहले सुन्नत यानु राइज होता इनकलाब जब नादी नमाज जुम्आ राइज मस्जिद सहला जर मस्जिद जमकरान जर वही शाबान जर जून यानु जुतुला लेसे रोशन रौनक नगम बरगुजार बायत हालत पो नफस नमजानु मेतखानिजु चिकपो महदवियत पो इमाम खुमैनी पे इनकलाब बरकल्ला लेसना रौनक चंद छासों शेओं ने बारियानो मुसलमान को ने बारियानो व दुनिया लंगोन दून शियाए निसरसी इनकलाब बरकल्ला अय्याम फातिमिया लेसना रौनक छासों इमाम ज़माने पे वो आखिर ला मुस्लिह चिक मासूम चियों से दुनिया ला नजात ता से दुनिया अदलुदात किस का जिंदर खान वो हम अहले सुन्नत गांव मसाजरत हम ए मज़ाहिब गांव मसाजरत वहाबी इब्न तैमिया उसको 7वीं सदी में उसका मुतअस्सिब ज़िद्द शियाइन में दे इब्न तैमिया दाना फिक्र पिका मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाबिस अरबिस्तान सऊदी हिजाज यानो वहाबियत वजूद यानो इब्न तैमिया को ज़िद्द शिया दुख से कुरी शोबिया नजर खुद शियाओं ने खिलाफ शोबी बसिरो ले शोबी मीतास पर नजर मिनहाज सुन्नह मिनहाज सुन्ना जरा खुद ध्यान उस तो पूरा शे खिलाफ लेकिन दो दुख से नसान को इमाम ज़माने पे अहादीस ना इमाम ज़माने पे दी जिरियान पो दो को मजबूर सो दो को अजर पर को ज़बाब मंगे अस्मा गिब्न नुवादस नकल बाचे लोग अमीर अल-मुमिनीन पे को जख्शिक शुम सन्यतो ए और ना पैगंबर तो मोहम्मद ना इमाम तो मोहम्मद मत पाक हम दे गैबत नमज़ान ngacik qaul nik amal bas कोई मसलन ngacik ईमान को सुन अदूनी बा जिंदगी कुन गुमराह छत समसे कुन लमस्तोरी छत समसे अमीर अल-मुमिनीन पे को इमाम ज़माने पे तो से कनिम्यूनी फिक्र बस शुम सल्लबा ngati qiyamat pu imam sadiq पे आपस का सलून गैबत कुबरा यानो को योत्खनी इबादत सवाब पो 25 बराबर ngati फक पुला अदे उम्मत उन पैगंबर नमज़ान योत्खन इमाम को ने नमज़ान योत्खन मी फक पु बच्चे ngati 25 दर्जा ngati फक पुला सवाब जो 300 juga cuk cin ju dermana ka salmu sadaqa ngone tangchas punasba se tangchas piano farag yo tamet dermana farag yo juzba se tangchas pula sawab yo yani quiz चलो ngacang mantong manga imam kuam migla mamatong manga पैगंबर मिगला ममतों अमीर अल-मुमिनीन मिगला ममतों कोई कुरान आया होते ये आये तदबीर पूरे उम्मत आखिर ज़माने इमाम ज़माने पे अपनी दौरे कन ज़िंदगी बखान पुनने उम्मीनों ने बिल गैब इंदे गैब के ईमान को से जो अबा खालिद वे काबुली ज़रखान पुला ज़रनो के इमाम सज्जाद पे पूजा अबा खालिद इन्ना अहल ज़माने गैबतिही अल-क़ाइलीन बि इमामतिही अल-मुंतज़िरीन लिअम्रिही अफ़ज़ल मिन अहल कुल्ल ज़मान अगर का तुदी इमाम सज्जाद यक़ूज़स पर किनी कंडीशन भी का निस्फ़ का ngata ज़िंदगी का तुबना ngata तमाम ज़मान गुज़श्ता गामी अहल कुन गामा बच्चे ngata बेहतरीन अफ़ज़ल इन शराइत जिक्दू इन जनाब आली अल-क़ाइलीन बि इमामती इमाम ज़माने पे इमामत पिका
يقين دقبا المنتظرين أمره تنما إمام زمان في انتظار أنه دقبا خذ إمام زين العابدين في أنفسك لأن الغيبة صارت عندهم كالمشاهدة وكل شتاء إمام فقط موز لا يتسخ ستسخ شتاء مؤمن كن شتاء غيبة أنه زندگي مكان كلها أثر چچن در نوغتی دعا پو امام کا أثر چچن امام زمانه یاد پو زنده چق چیک نیسرسی امام زمانه کا نتی دعا پو أثر چت کوئی هاگانو سومرسی نتز امام فرض دعا کا تو من امام نتی فرض دعا باید پی سبب چت یعنی ینتی خدمت الله حکایت چی باچت امام هادي شيرس امام في زمانه انه اهل السنه يوت بنزوب كوي مينتال دربتو جناب علي عبد الرحمن دربتو كو ايراني اسفهان नहीं मिलतो खाले सेना तंगे दस्ती सोंसो फकीर सोंसो ख्वाजा जतूचा कम सोंसो दे वक्सिका सामरे के बिनसुक तना खलीफा बनी अब्बासी मुतवक्किल अब्बासी जमाने इन मिसुक को समसुक ngara चंग जतूचे मसो ngara खलीफे दर से दरे को सामरे के सोंसो सामरा दे तना इमाम फिaqu يعني شيعون برفز كون سيج فوجي شواني أدي أشانا كتو كو سامري كلب أنا ينبو لأنه بوادات من شور من يوتيوب من دارو لماري كركورلا كي اتاري سونشي ديانو ابن الرضا يوانيو لكن هو كوهران سوسي ابن الرضا لكن خود اتاري سونسنا تيجي ابتيس ابن الرضا سو أزربنا ابن الرضا ده شيعوني دسوي إمام كل أزربنا كوچه كونسيني ده متوكل زربنا متوكل اسكوا بولاي بس كونسين كنت اتاري سونشي زربنا كو لكن اتاري سونسر تندوك بنا لسنا جوانجيك لسنا نورانيات يوت كانجيك لسنا خوشيما يوت بجوانجيك احتاج سكونه متوكل عباسي شتيا كيرن يطلع دعنا خلاص كوريس جيم بياسمتو قرآن أهل السنة ده يرانا سمتو يرانا إمام الركان إمام الشيعة ونتز ادعاء لكن كو أهل السنة دوكسه خوش دعنا كو متأثر سونسه خوش خدا احترام لا خوش دعاء بس كوريس جيم بياندو سمسو خوش كوريس جيم بياسم خدايا دي متوكل عباسي زركان پونا خليفانا دسنا خبيشيو خدایا نکنه دی اولاد پیغمبر پوکوز یا شهید بو یا کو جیل لطانو در باید پیکس کوئی سرسگین پیا سنبای حسنا کوز ناز ناری نارا ده چان محنیت پنگاز متوکل عباسی شیطه هستون خدایا ناز ناری حاجت پو چوک جاگت نا یاری که نتسال در خو سگین پیا نیت بس چه کام بکن سگین پیا نیت بس خدایا نون انگار ارجتت یره دی اولاد پیغمبر پولا متوكل عباسي شتيرنا نجاش شزده بوزره خوش دوزره فرمانلا امام هادي في أبو كوي چند سكتنا امام هادي اكنا كنا موزلو و عبد الرحمن كريد أبو نيها كانوا مستجاب سو اما غاز كان عبد الرحمن فريز غاز چي بدر بنا دعاء جيك سم بد كري هاغانو غسل خدايا عبد الرحمن لا عمر طولانی شزده باز کنار مال دولت شزده بازره دعا باز سومره سے دعا پو اولاد سالم نہ صالح شزده بازره دعا باز 70 سال جب نکری امام هادی پی ابو شهید سکوته امام عسکری شهید سکوته 70 سال کو عمر طولانی شزده بازه ان شاء الله فقط کنی مؤمن فرض دعا که دوباره نگاتار سنجید فقط امام زوج خود فرسم کسل نوز اکثر الدعاء لتعجیل الفرج فإن ذلك فرجكم لنگی رکن کن کنتان گامس سمو فزروس يعني ني فرج ني ظهور فرج دعاء بزرسر نت ظهور فرزان دعاء بچا امام فرز سلامتی فرزان دعاء بچا نت امام فرقت دعاء بنا هم نتا رزق شذبت هم نتا طول عمر شذبت هم نتی تونگو خود امام فرز نتی فرز دعاء باید بی تو ها سبب چه ان شاء الله